Good morning. Welcome to all students. This psychology session, chapter number 4, रवैया और तासुब। पिछले सेशन में हमने तासुब की तखफीफ करने के तरीक़ों में समाजियत, बैनुल गुरोह के ताल्लुक़ और तीसरा टॉपिक कुंबे और स्कूल में तालीम नौ की तंजीम के मुतालिक फहमाइशें हासिल की थी। आज हम तरीक़ा नंबर 4 यानी तासुब में तखफीफ करने के तरीक़े चौथे तरीक़े के मुतालिक फहमाइशें हासिल करेंगे, जिसमें चौथे नंबर का तरीक़ा है तरसील और इज्तिमाई ज़राए यानी संचार माध्यमों। आवाम को मालूमात फ़राहम करने के लिए बेशतर तौर पर प्रोपेगेंडे की नई तरीक़ों का इस्तेमाल किया जाता है। हमने रवैये में भी इसके मुतालिक फहमाइश हासिल की थी कि इज्तिमाई वसाइल के ज़रिए हम एक ही वक्त में लाखों लोगों के तक के मालूमात को, अफ़कार को नहायत तेज़ी से भेजा जा सकता है। दौर जदीद में साइंस और टेक्नोलॉजी पर मुनहसर आलात व असबाब नहायत फ़रोग़ पाए गए हैं। टेलीविज़न, अखबारात, रेडियो, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब के ज़रिए हम एक ही वक्त में नहायत तेज़ी से आलम के तमाम ममालिक में मालूमात पहुँचाई जा सकती है। अहद कदीम में ख़वातीन को घर के 4 दीवारों में से रहकर घरेलू काम और बच्चों की ही देखभाल करनी पड़ती थी। फिर धीरे धीरे वक्त गुज़रता गया। 4 दीवारों की घरेलू काम और बच्चों की देखभाल करनी पड़ती थी, इस ख्याल के तहत बेटियों को तालीम नहीं दी जाती थी। आज मुसलसल अखबारात, टेलीविज़न के ज़रिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे प्रोग्राम की बार बार नशरियात से ख़वातीन की जानिब तासुबात में तखफीफ होती हुई नज़र आती है। इसी तरह हम तरसीली और इज्तिमाई वसाइल के ज़रिए जो लोगों के जहन में तासुबात है, उन तासुबात में कमी वाक़े कर सकते हैं। 5वां तरीक़ा है 9 दर्जा बंदी। भारत में गुनाह गोयत वहदानियत का हामिल मखसूस मुल्क है। पूरे भारत में अलग अलग मज़हब के मानने वाले लोग होते हैं और अलग अलग मज़हब के लोगों में भी तासुबात होते ही हैं। हम इस बात से इनकार नहीं कर सकते। पूरे भारत में ज़बान, लिसान, रस्म व रिवाज, लिबास और खुर्द नोश शोबा, ज़ात, जमात, धर्म चुनांचा कई मुल्कों में मखसूस ग्रोह के मुनक़सिम किया हुआ है, जिसके सबब अफसुर्दगी और तासुबात पैदा होते हैं। कदीम ज़ात पात का तबक़ाती निज़ाम पर मुनहसर था। हर एक ज़ात जमात में भी कई ज़िमनी जमातें थीं, जिसकी वजह से ऊंच नीच का जज्बा, बाहमी इख्तिलाफ और एक दूसरे की जानिब तासुबात पैदा होते थे। 6ठा तरीक़ा है वक़ूफ़ी मुदाख़लत। इंसानी किरदार बेशतर तौर पर 3 हैयतों में पाया जाता है। पहला है अमली, वक़ूफ़ी और जज्बाती। जज्बाती वक़ूफ़ी नशोनुमा के ज़रिए इंसान के अंदर इदराक, फ़िक्र और रुझानात में तब्दीली लाई जा सकती है। वक़ूफ़ी यानी कि तफ़हीम, इल्म, सिद्क़, नई मालूमात को काबिल तस्लीम बने, इसी तरह उसे दीगर फ़र्द तक पहुँचाने का अमल। तासुबात नाबूद करने के लिए लोगों में वक़ूफ़ी तब्दीली लाना नहायत ज़रूरी है। जब तक इंसान जहन से वो चीज़ को नाबूद नहीं कर सकता, वो किरदार से नाबूद नहीं कर सकता, तो हमें वक़ूफ़ी तौर पर उसे नाबूद करने में कामयाबी हासिल होती है, तो हम तासुबात में कमी वाक़े कर सकते हैं। प्रोपेगेंडा इश्तिहारात के मानिंद समाजी विकार के हामिल लोग, समाजी खुद्दाम, मजहबी पेशवे लोगों में वक़ूफ़ी तब्दीली नहायत मौसर साबित होती है। बेशतर तौर पर बरादरी और इदारों के ज़रिए इज्तिमाई शादियों की अवामी ज़हन में वक़ूफ़ी तब्दीली लाने में इनफ़रादी खर्च
ہوتے ہیں لیکن اس میں تخفیف پائی جاتی ہے۔ ساتواں ہے ہمارا طریقہ مثبت رویے کو فروغ دینا۔ تعصبات میں منفی رویے پائے جاتے ہیں۔ منفی رویے قیام پذیر غلط خیالات یعنی کہ تعصبات۔ تو مثبت رویے کو فروغ دیا جائے تو منفی رویے خود بخود کم ہوتے جاتے ہیں۔ کسی بھی سماج میں منفیت کم کرنے کے لیے مثبت رجحانات کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جس بات کی جانب لوگوں کے تعصب ہو اس بات کی جانب سب منفیت ہی دیکھتے ہیں، فکر کرتے ہیں اور کردار کرتے ہیں۔ صدق، معلومات، اثبات، آزاد بحث و مباحثہ، گروہ میں انسلاک بڑھانے کی کوشش، رول کے مناسب ادائیگی کے طریقے، لوگوں میں مثبت رجحان کو فروغ دیا تو تعصبات میں تخفیف کی جاتی ہے۔ پہلے زمانے میں عورتیں کے لیے گھریلو خاتون اور طفلی پرورش کے لیے ذمہ دار تھی۔ صرف عورتیں گھر کا کام کرتی تھیں اور بچے سنبھالنے کی ذمہ داری ان پر تھی، جس کے سبب اسے تعلیم کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ایسا عقیدہ مانا جاتا تھا۔ لیکن دور حاضرہ میں عورت مرد کے مساوی کندھے سے کندھا ملا کر تمام ذمہ داریوں کو صحیح معنوں میں سمجھتی ہے اور صحیح معنوں میں اس کا حصہ دار بنی ہے۔ اس کے بعد لوگوں کی تعصبات بھی بیٹیوں کے متعلق بہت غلط تھی، لیکن بیٹی اللہ کی رحمت ہے، بیٹی کو جنم نہیں دو گے تو تمہارے بیٹوں کے ساتھ شادی کون کرے گا وغیرہ، یہ تمام خیالات، تمام اشارات کے ذریعے لوگوں میں تعصبات کم ہو رہے ہیں۔ بیٹیوں کی جانب مثبت رجحانات فروغ پا رہے ہیں، نیز بیٹیوں کی جانب تعصبات کم ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا لاسٹ پوائنٹ ہے قانون کے ذریعے۔ قانون انسان کو سماجی تسلیم طریقے سے کردار میں سماجی امن و نظام کو برقرار رکھنے کا نہایت کارآمد ثابت ہوا ہے۔ مختلف سماج میں پائے جانے والے تعصبات افسردگی، سماجی تصادم اور تناؤ پیدا کرتے ہیں۔ ایسی صورتحال کو امن و سلامتی اور نظام وغیرہ برقرار رکھنے کے لیے قانون نہایت ہی کارآمد ثابت ہوتا ہے۔ مثلاً جہیز وغیرہ کا قانون، جس کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ دکھی ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، تو یہ تمام چیزوں کی دور کرنے کے لیے قانون بنائے جاتے ہیں، جس کے ڈر سے لوگ گناہ نہیں کرتے اور تعصبات اس کی وجہ سے کم ہوتے ہیں۔ عورت کو مرد کے مساوی نیز مضبوط اور خود کفیل بنانے کے لیے یکساں وراثتی قانون کا استعمال کارآمد ثابت ہوا ہے۔ جنسی چھیڑ چھاڑ کے قانونی تحفظ کے لیے مختلف علاقوں میں عورتیں مرد کے ساتھ سلامتی سے کام انجام دے رہی ہیں۔ اسی بعد میں ہم نے رویے، تعصب اور انسانی کردار پر سماج کے ہونے والے اثرات کو سمجھنے کی کوشش کی۔ سبھی سماجوں میں تصادم، افسردگی بڑھتے جا رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں ایسے تباکن اور ان میں سے ہونے والے نقصانات کی روک تھام کے لیے ہمیں علاج کرنا بہت ضروری ہے۔ ہم سب مل کر ایسے منفی عوامل کی شناخت کریں اور انہیں دور کرنے کی کوشش کریں، مثبت رجحانات سے آگے بڑھیں اور ملک کی ترقی یافتہ بنانے کے لیے معاون بنیں۔ اصل میں یہی ہمارا وطن کی خدمت ہوگی اور یہی اصل تعلیم بھی ہوگی۔